बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। ऐसा मालूम होता है कि ईरान के ओहदेदारों ने हुकूमत के खिलाफ मुजाहरों पर कंट्रोल करने में कामयाबी हासिल कर ली है और चारशंबे को कोई बड़ा वाक़या हुकूमत के खिलाफ मुजाहरों के हवाले से पेश नहीं आया, बल्कि हुकूमत के हज़ारों हामी अलग अलग शहरों में सड़कों पर निकल आए। इस खबर के तमाम पहलुओं की बात करेंगे। सबसे पहले हेडलाइन। ईरान में हुकूमत के खिलाफ मुजाहरे थमे, इस्लामी निज़ाम के हजारों हामी सड़कों पर निकल पड़े। हसन रूहानी ने बदअमनी के लिए फ्रांस से सरगर्म तंजीम को जिम्मेदार बताया। एमेनुअल मैक्रोन से बातचीत में किया कार्रवाई का मुतालबा। अमेरिका ने ईरान के हालात पर सिक्योरिटी काउंसिल की हंगामी मीटिंग बुलाने का किया मुतालबा, दरखास्त रद्द कर दी गई। डोनाल्ड ट्रंप ने दी फलस्तीन की माली इमदाद रोकने की धमकी, डील कबूल करने के लिए दबाव डालने की कोशिश। महमूद अब्बास की पीएलओ ने ट्रंप पर किया गुस्से का इजहार, कहा फलस्तीनी बिकाऊ नहीं है। मुत्तहिदा यरूशलम बिल इस्राएली पार्लियामेंट में मंजूर, जॉर्डन ने कहा 2 रियासती हल खतरे में पड़ गया। मेरा न्यूक्लियर बटन ज्यादा बड़ा और ताकतवर है, किम जोंग उन की धमकी पर डोनाल्ड ट्रंप का जवाब। नॉर्थ कोरिया ने साउथ के साथ हॉटलाइन खोल दी। अमेरिका 48 घंटों के अंदर पाकिस्तान के खिलाफ सख्त कदम उठाएगा, कहा इस्लामाबाद कई साल से डबल गेम खेल रहा है। तीन तलाक बिल पर राज्यसभा में गड़बड़, कार्रवाई मुलतवी कर दी गई। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको ले चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ईरान की। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल ने ईरान के हालात पर हंगामी मीटिंग बुलाने के लिए अमेरिका की एक दरखास्त रद्द कर दी है। अमेरिका ने कहा था कि ईरान की सूरत हाल पर गौर के लिए यह हंगामी मीटिंग बुलाई जाए, लेकिन न्यूयॉर्क में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए 15 रुकनी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के मौजूदा सदर केरात अमारोफ ने कहा कि ईरान का मसला एजेंडे में शामिल नहीं है, लेकिन अगर कोई रुकन चाहता है कि यह मसला उठाए तो उस पर बात हो सकती है, लेकिन इसका दारोमदार इस बात पर है कि सिक्योरिटी काउंसिल के अरकान का क्या इस पर इत्तेफाक होता है। यूनाइटेड नेशंस में अमेरिका की सफीर निकी हैली ने इससे पहले कहा कि वाशिंगटन चाहता है कि सिक्योरिटी काउंसिल की हंगामी मीटिंग बुलाई जाए। इसके अलावा इंसानी हुकूक से मुताल्लिक यूएन कमीशन की भी मीटिंग होनी चाहिए। निकी हैली ने दावा किया कि ईरान के अवाम आज़ादी के लिए चीख रहे हैं, यूनाइटेड नेशंस को सामने आना चाहिए। निकी हैली के बयान का जवाब देते हुए रशिया की वजारत खारजा की तर्जुमान ने कहा कि अमेरिका को चाहिए कि वो दुनिया को बताए कि उसने मौशी नाबराबरी के खिलाफ वॉल स्ट्रीट पर मुजाहरों और एहतजाजी तहरीक से किस तरह निपटा, यह भी बताए कि फगासन में बदअमनी से किस तरह निपटा गया। रशिया की वजारत खारजा की तर्जुमान मारिया ज़कारोवा ने अपने फेसबुक पेज पर लिखा कि यह बात किसी से ढकी छुपी नहीं है कि अमेरिका ने इन मुजाहरों से किस तरह निपटा। दुनिया को वो बताए कि वो कैसा रवैया उसने इख्तियार किया था, उसके पास बहुत कुछ बताने के लिए है। यूनाइटेड नेशंस में अमेरिका की सफीर निकी हैली ने कहा कि तमाम आज़ादी पसंद लोगों को एहतजाजी ईरानियों के कॉज का साथ देना चाहिए। तुर्की की हुक्मरान जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी ने कहा कि बाज़ आलमी ताकतों ने ईरान के मुआशी और समाजी मामलों में दखल अंदाजी की है और इस मुल्क को यानी ईरान को संगीन उलटफेर का सामना है। तैयब एर्दोगान की सियासी पार्टी के तर्जुमान ने एक टीवी चैनल से बातचीत करते हुए ये बात कही। उन्होंने कहा कि अमेरिका चाहता है कि खित्ते में उसके मफादात पूरे करने वाले हालात पैदा किए जाएं। ईरान के सदर हसन रूहानी ने फ्रांस से कहा कि वो फौरी पेरिस से सरगर्म एक तंजीम के खिलाफ कार्रवाई करे जो ईरान में पुरतशद्दुद एहतजाज को हवा दे रही है। रूहानी ने फ्रांस के सदर एमेनुअल मैक्रोन से टेलीफोन पर बातचीत करते हुए कहा कि हम उम्मीद करते हैं कि फ्रांस की हुकूमत दहशतगर्द ग्रुपों के ताल्लुक से अपनी कानूनी जिम्मेदारी पूरी करेगी। इस तंजीम का नाम
MKO بتایا گیا، جو 1980 کے دہے میں ایران عراق جنگ کے دوران صدام حسین کی تائید کے لیے جانی جاتی ہے۔ ایرانی عہدیداروں نے بتایا کہ MKO ایک دہشت گرد تنظیم ہے جو اسلامی انقلاب کے بعد سے سرگرم ہے اور اس کی کارروائیوں میں پچھلے 38 سال کے دوران 17,000 کے قریب ایرانی ہلاک ہوئے ہیں۔ حسن روحانی نے کہا کہ کوئی بھی ملک اپنی عوامی سیکیورٹی کو نظر انداز نہیں کر سکتا اور تشدد کو ہوا دینا تنقید اور اظہار خیال کے جائز حق سے الگ بات ہے۔ پتہ چلا ہے کہ بات چیت کے دوران فرانس کے صدر نے ایرانی سیکیورٹی فورسز کے کریک ڈاؤن میں ہلاکتوں کا ذکر کیا۔ اس موقع پر دونوں لیڈرز نے اس بات سے اتفاق کیا کہ فرانس کے وزیر خارجہ کے ایران دورے کو فی الحال ٹال دیا جائے جو اگلے ہفتے ہونے والا تھا۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی نے ایران میں بدامنی کے لیے ایران کے دشمنوں کو ذمہ دار ٹھہرایا تھا اور کہا تھا کہ ایرانی قوم کی ترقی، وقار اور سیکیورٹی کئی شہیدوں کی قربانیوں کی مرہون منت ہے۔ ایرانی قوم ان شہیدوں کو عزیز رکھتی ہے اور انہیں کبھی نہیں بھلا سکتی۔ ایران میں تقریباً ایک ہفتہ حکومت کے خلاف مظاہروں کے بعد اب کئی شہروں میں حکومت کے ہزاروں حامی سڑکوں پر نکل آئے اور اسلامی نظام کی تائید کی۔ اہواز، کرمانشاہ، بوشہر، ابدان، گرگان، قم اور دوسرے شہروں میں زبردست ریلیاں نکالی گئیں۔ چہارشنبے کو حکومت کے حق میں ریلیوں میں عوام کی بڑی تعداد نے حصہ لیا، جن میں لوگ ایران کے جھنڈے اور صدر حسن روحانی کی تصویریں تھامے ہوئے تھے۔ بڑے بڑے بینرز پر امریکہ مرد آباد لکھا ہوا تھا۔ پچھلے جمعرات سے حکومت کے خلاف مظاہرے ہو رہے تھے، جن کے دوران جھڑپیں بھی ہوئیں اور کئی لوگ ہلاک اور زخمی ہوئے۔ حکومت کی تائید میں نکالی گئی ریلیوں میں لوگوں نے اسرائیل کے خلاف بھی نعرے لگائے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران میں حالیہ مظاہروں پر کئی بار تبصرے کیے تھے، جن سے کئی ایرانی ناراض بھی ہوئے اور ناراضگی کا اظہار سوشل میڈیا پر کیا گیا۔ ایران کے سپریم لیڈر سید علی خامنائی نے ایران کے دشمنوں کو اس بحران کے لیے ذمہ دار ٹھہرایا اور کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران کے دشمن اسے دھکا پہنچانے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہے ہیں۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے کہا کہ لوگ حکومت پر تنقید کرنے اور مظاہروں کے لیے آزاد ہیں، لیکن تنقید کا طریقہ تعمیری ہونا چاہیے اور اس سے حالات میں بہتری میں مدد ملنی چاہیے۔ ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے کہا کہ دراندازوں کو اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ ایرانیوں کے حقوق کی خلاف ورزی کریں۔ ایران کی وزارت خارجہ نے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ وہ بیکار اور توہین آمیز ٹویٹس کے ذریعے اپنی توانائی اور وقت ضائع کر رہے ہیں اور بہتر یہ ہوگا کہ وہ اپنے ملک میں بے گھروں اور بھوکوں پر توجہ دیں۔ ایران میں حکومت کے خلاف مظاہرے پچھلے جمعرات کو مشہد شہر میں شروع ہوئے تھے۔ ابتدا میں احتجاجیوں نے بڑھتی ہوئی قیمتوں، بے روزگاری اور گھٹتے ہوئے معیار زندگی کا مسئلہ اٹھایا، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے احتجاجیوں نے نظام کی تبدیلی کے مطالبے شروع کر دیے تھے۔ اب تک ان مظاہروں کے دوران 22 لوگ ہلاک اور سینکڑوں گرفتار ہوئے، لیکن منگل سے کسی ہلاکت کی کوئی خبر نہیں ملی ہے۔ ایران کی ایک انقلابی عدالت نے وارننگ دی ہے کہ جن لوگوں کو حکومت کے خلاف مظاہروں کے سلسلے میں گرفتار کیا گیا انہیں سزائے موت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ایران کی نیم سرکاری تسنیم نیوز ایجنسی نے انقلابی عدالت کے چیف موسیٰ غضنفر آبادی کے حوالے سے کہا کہ ان لوگوں پر محاربی قانون یعنی خدا کے خلاف بغاوت کے قانون کے تحت مقدمہ چلایا جائے گا۔ فلسطین مسئلے کے حوالے سے اہم خبر آ رہی ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دھمکی دی کہ فلسطینیوں کی مالی مدد روک دی جائے گی جو امن میں دلچسپی نہیں لے رہے ہیں۔ ٹرمپ نے ٹویٹر پر کہا کہ امریکہ کو اس کی مالی مدد کے بدلے کوئی عزت یا کوئی تعریف نہیں مل رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ القدس یروشلم کو اسرائیل کے دارالحکومت کی حیثیت سے تسلیم کرنے کا ان کا فیصلہ امن بات چیت کے حوالے سے کافی اہمیت رکھتا ہے، لیکن فلسطینیوں نے اس فیصلے کے بعد کہا تھا کہ وہ اب امریکہ کو ایک غیر جانبدار یا نیوٹرل مصالحت کار نہیں سمجھتے۔ ٹرمپ کے فیصلے کے بعد فلسطین کے صدر محمود عباس نے کہا تھا کہ وہ مڈل ایسٹ کے لیے امریکہ کے امن منصوبے یا ان کی ڈیل کو قبول نہیں کریں گے۔ ٹرمپ نے ٹویٹر پر کہا کہ فلسطینیوں کو ہر سال سینکڑوں ملین ڈالرز دیے جاتے ہیں، لیکن اس کے بدلے کوئی عزت یا کوئی تعریف امریکہ کو نہیں ملتی۔ فلسطینی اب امن میں دلچسپی نہیں لے رہے ہیں تو پھر ہمیں کیوں مستقبل میں انہیں پیسہ دینا چاہیے۔ ٹرمپ نے اس بیان کے ذریعے ایک طرح سے یہ بات مانی ہے کہ امن کا عمل مشکلات سے دوچار ہو گیا ہے۔ تنظیم آزادی فلسطین PLO نے امداد روکنے کے ٹرمپ کے اعلان اور دھمکی پر غصے کا اظہار کیا اور کہا کہ فلسطینی قوم کو بلیک میل نہیں کیا جا سکتا۔ PLO کی ایگزیکٹو کمیٹی کے رکن حنان اشراوی نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ یروشلم یا القدس کے بارے میں ڈونلڈ ٹرمپ کے فیصلے کی مذمت کی جانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ القدس کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کرتے ہوئے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نہ صرف عالمی قانون کو توڑا ہے بلکہ امن کی بنیادیں ہلا دی ہیں اور فلسطینی علاقوں پر ناجائز قبضے کے لیے اسرائیل کو ایک اور موقع دیا
किया है, लेकिन हम ब्लैकमेल नहीं होंगे। हन्नान अशरावी ने कहा कि फ़लस्तीनियों के हुकूक और फ़लस्तीनी बिकाऊ नहीं है। PLO अहदेदार ने कहा कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप अमन, आज़ादी और इंसाफ के लिए फ़लस्तीनियों की तलाश को सबूताज कर रहे हैं। अब वो फ़लस्तीनियों को अपनी गैर जिम्मेदार कार्रवाइयों के नतीजों के जिम्मेदार ठहराने की कोशिश कर रहे हैं। फ़लस्तीनियों के बारे में ट्रंप के ट्वीट से पहले यूनाइटेड नेशंस में अमेरिका की सफ़ीर निकी हेली ने कहा कि ट्रंप हुकूमत UN रिलीफ एंड वर्क्स एजेंसी की फंडिंग रोक रही है, जिसके जरिए फ़लस्तीनी रेफ्यूजियों को मदद दी जाती है। निकी हेली ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप नहीं चाहते कि जब तक फ़लस्तीनी बातचीत की मेज़ पर नहीं आते उन्हें कोई इजाफी फंडिंग दी जाए। अहदेदारों का कहना है कि अमेरिका इस आलमी एजेंसी का सबसे बड़ा डोनर है, जिसने 2016 में तकरीबन $370 मिलियन देने का वादा किया था। हमास के सियासी लीडर इस्माइल हानिया ने कहा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फ़लस्तीन में सहयूनियों के नाजायज़ कब्जे में मदद कर रहे हैं। हमास लीडर ने कहा कि फ़लस्तीनी मसले को दुरुस्त ट्रैक पर लाने के लिए और इस मसले को हल करने के लिए इसराइल के साथ ताल्लुकात और नामनहाद पीस प्रोसेस को ख़त्म कर देंगे। इसराइल की एक रिपोर्ट में कहा गया कि पिछले साल 2017 में यहूदी आबादकारों के हाथों मस्जिद अक्सा की बेहुरमती के वाक़यात में 75% का इजाफा हुआ। एक इसराइली तंजीम ने यह रिपोर्ट जारी की है। जबल हैकल नामी इस तंजीम ने कहा कि पिछले साल 25,628 यहूदी मस्जिद अक्सा में दाखिल हुए। जॉर्डन ने बैतुल मुक़द्दस या यरूशलेम और दूसरे फ़लस्तीनी इलाकों को हथियाने और नाजायज़ कब्जे को मजबूत करने के लिए इसराइल के मंसूबों की मजम्मत की है। जॉर्डन के वज़ीर ख़ारजा ऐमन सफ़ावी ने इसराइली पार्लियामेंट में इस सिलसिले में मुत्तहिदा यरूशलेम बिल की मंजूरी की मजम्मत की और कहा कि इससे अल-कुद्स फ़लस्तीनियों को वापस मिलना और मुश्किल हो जाएगा। इसराइल की कट्टर लिकुड पार्टी ने यह करारदाद पेश की थी, जिसे इसराइली पार्लियामेंट नेसेट में मंजूर कर लिया गया। जॉर्डन की हुकूमत के तर्जुमान मोहम्मद अल मोमानी ने कहा कि अल-कुद्स फ़लस्तीनी इलाकों में शामिल है और वहाँ जो की तू हालत या स्टेटस को बरकरार रखना चाहिए और इसके बारे में फैसला आलमी कानून के मुताबिक फ़लस्तीनियों और इसराइलियों के दरमियान बातचीत के जरिए होना चाहिए। उन्होंने कहा कि हम इसराइल को उसके हालिया फैसलों के खतरात के ताल्लुक से खबरदार करते हैं। जॉर्डन हुकूमत के तर्जुमान ने कहा कि इसराइल के इन फैसलों से दो रियासती हल खतरे में पड़ गया है, जिसे कई बरसों से इसराइल फ़लस्तीन मसले का हल समझा जाता है। इस दौरान सीरिया में रशिया का एक हेलीकॉप्टर तबाह हो गया, जिसमें 2 पायलट हलाक हो गए। रशिया की वजारत दिफा ने मॉस्को में बताया कि नए साल के मौके पर यह हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह हुआ। वजारत ने बताया कि हमा सूबे में पेश आने वाला वाकया फायरिंग का नतीजा नहीं है, यह एक हादसा है जिसमें 2 पायलट्स की मौत हुई। नॉर्वे ने UAE को हथियारों का एक्सपोर्ट बंद कर दिया। इन अंदेशों के तहत कि ये हथियार यमन जंग में इस्तेमाल होंगे, सप्लाई रोक दी गई। नॉर्वे की वजारत खारजा ने यह बात बताई। सऊदी कैबिनेट की एक मीटिंग रियाद के अल-यमामा पैलेस में हुई। अरब न्यूज ने बताया कि इस मौके पर शाह सलमान ने कैबिनेट को अल-हूसियों के हमलों पर अमेरिका, रशिया, बरतानिया और फ्रांस के लीडर्स की मजम्मत से वाकिफ कराया। तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान जुमे को पेरिस का दौरा करेंगे और फ्रांस के सदर एमेनुएल मैक्रोन से मुलाकात करेंगे। पता चला है कि तुर्की और यूरोपीय यूनियन के दरमियान ताल्लुकात में बेहतरी की कोशिशें इस दौरे के एजेंडे में शामिल है। दुनिया भर से में वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद और खबरों के साथ साथ देखेंगे अमेरिका में हुई एक अनोखी शादी, कैंसर की मरीज दुल्हन शादी के 18 घंटे बाद दुनिया छोड़कर चली गई। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं हूं शजीउल फराज। इस खबरनामे में हम आपके लाते हैं दुनिया के गोशे गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार। ईरान में हुकूमत के खिलाफ मुजाहरे थमे, इस्लामी निजाम के हजारों हामी सड़कों पर निकल पड़े। हसन रूहानी ने बदअमनी के लिए फ्रांस से सरगर्म तंजीम को जिम्मेदार बताया। एमेनुएल मैक्रोन से बातचीत में किया कार्रवाई का मुतालबा। अमेरिका ने ईरान के हालात पर सिक्योरिटी काउंसिल की हंगामी मीटिंग बुलाने का किया मुतालबा, दरखास्त रद्द कर दी गई। डोनाल्ड ट्रंप ने दी फलस्तीन की माली इमदाद रोकने की धमकी, डील कबूल करने के लिए दबाव डालने की कोशिश। महमूद अब्बास की PLO ने ट्रंप पर किया गुस्से का इजहार, कहा फलस्तीनी बिकाऊ नहीं है।
متحدہ یروشلم بل اسرائیلی پارلیمنٹ میں منظور، جارڈن نے کہا 2 ریاستی حل خطرے میں پڑ گیا۔ میرا نیوکلیئر بٹن زیادہ بڑا اور طاقتور ہے، کم جونگ ان کی دھمکی پر ڈونلڈ ٹرمپ کا جواب، نارتھ کوریا نے ساؤتھ کے ساتھ ہاٹ لائن کھول دی۔ امریکہ 48 گھنٹوں کے اندر پاکستان کے خلاف سخت قدم اٹھائے گا، کہا اسلام آباد کئی سال سے ڈبل گیم کھیل رہا ہے۔ تین طلاق بل پر راجیہ سبھا میں گڑبڑ، کارروائی ملتوی کر دی گئی۔ جاری رکھتے انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو، امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نارتھ کوریا کے لیڈر کم جونگ ان کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ ان کے پاس بھی ہتھیاروں کا بٹن موجود ہے جو بہت بڑا اور زیادہ طاقتور ہے۔ نارتھ کوریا کے لیڈر کے بیان کا جواب دیتے ہوئے ٹرمپ نے کہا کہ کم جونگ ان کا کہنا ہے کہ ان کے ڈیسک یا میز پر ہمیشہ نیوکلیر ہتھیار چلانے کا بٹن ہوتا ہے، لیکن کیا کوئی قحط سے متاثر اور کمزور ملک میں انہیں بتائے گا کہ میرے پاس بھی نیوکلیر حملے کا بٹن موجود ہے جو بہت زیادہ بڑا اور بہت زیادہ طاقتور ہے اور وہ بٹن کام بھی کرتا ہے۔ کچھ دن پہلے نارتھ کوریا کے لیڈر نے یہ بیان دیا تھا۔ اس دوران نارتھ کوریا کے لیڈر کم جونگ ان نے ایک حکم جاری کیا کہ ساؤتھ کوریا کے ساتھ ہاٹ لائن دوبارہ کھولی جائے۔ حال ہی میں انہوں نے اپنی تقریر میں کہا تھا کہ وہ ساؤتھ کوریا کے ساتھ بات چیت کے دروازے کھلے رکھنا چاہتے ہیں۔ ساؤتھ کوریا کی وزارت خارجہ کے ترجمان کے حوالے سے نیوز ایجنسی AFP نے بتایا کہ نارتھ کوریا نے چہارشنبے کو تیسرے پہر 3:30 بجے ساؤتھ کوریا کے ساتھ ٹیلی فونی ہاٹ لائن کھول دی ہے۔ ساؤتھ کوریا کے صدر مون جے ان نے بھی کئی مرتبہ نارتھ کوریا کے ساتھ تناؤ دور کرنے کے لیے بات چیت کی پیشکش کی ہے۔ پاکستان امریکہ تعلقات میں خطرے کی گھنٹی بج رہی ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز میں امریکہ کی سفیر نکی ہیلی نے اب کہا ہے کہ پاکستان دہشت گردی کے معاملے میں کئی برسوں سے ڈبل گیم کھیل رہا ہے۔ انہوں نے امریکہ اور پاکستان کے درمیان لفظی جنگ کے بیچ یہ بات کہی ایک دن پہلے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان پر سخت تنقید کرتے ہوئے اس کی مالی مدد روکنے کی دھمکی دی تھی اور کہا تھا کہ اسلام آباد نے امریکہ کو لاکھوں ملین ڈالرز کی مدد کے بدلے جھوٹ اور دھوکے کے سوا کچھ نہیں دیا ہے۔ نئے سال 2018 میں اپنے پہلے ٹویٹ میں ٹرمپ نے لکھا تھا کہ امریکہ بے وقوفی سے پاکستان کو 15 برسوں سے 33 بلین ڈالر دے چکا ہے، لیکن پاکستان نے ہمیں جھوٹ اور دھوکے کے سوا کچھ نہیں دیا اور پاکستان سمجھتا ہے کہ ہمارے لیڈرز بے وقوف ہیں، لیکن اب ایسا نہیں چلے گا۔ ٹرمپ کے اس بیان کے بعد پاکستان کے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی ایک ہنگامی میٹنگ بلائی جس میں حالات کا جائزہ لیا گیا۔ نکی ہیلی نے کہا کہ پاکستان کئی برسوں سے دوہرا کھیل کھیل رہا ہے، وہ ہمارے ساتھ کام کرتا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان دہشت گردوں کی پیٹھ ٹھونکتا ہے جو افغانستان میں ہمارے سپاہیوں پر حملے کرتے ہیں۔ یہ کھیل اس حکومت کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ انہوں نے دہشت گردی کے خلاف لڑائی میں پاکستان سے مزید تعاون مانگا اور کہا کہ ٹرمپ پاکستان کی ہر طرح کی فنڈنگ روکنے کے لیے کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہیں۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری سارا سینڈرز نے کہا کہ امریکہ اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں پاکستان کے خلاف بعض سخت قدم اٹھا سکتا ہے۔ پاکستان کے وزیر خارجہ آصف نے امریکہ کے مطالبات پر کہا کہ اب ہم مزید کچھ نہیں کریں گے، اب ٹرمپ کی ہمارے پاس کچھ اہمیت نہیں ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز میں پاکستان کی سفیر ملیحہ لودھی نے بھی پاکستان کے بارے میں امریکہ کے الزامات رد کر دی اور کہا کہ پاکستان کا تعاون کسی امداد کے لیے نہیں بلکہ پاکستان کے قومی مفاد کے لیے تھا۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم نواز شریف نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا غیر سنجیدہ ٹویٹ افسوسناک ہے۔ اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایک ملک کے لیڈر کو دوسرے ملک کے بارے میں بات کرتے ہوئے سفارتی اخلاق کا خیال رکھنا چاہیے۔ نواز شریف نے کہا کہ 9/11 کے بعد سب سے زیادہ بھاری قیمت پاکستان نے چکائی ہے۔ نواز شریف نے کہا کہ ہم 17 سال سے ایک ایسی جنگ میں پھنسے ہوئے ہیں جو ہماری جنگ نہیں ہے۔ پاکستان کے وزیر داخلہ احسان اقبال نے امریکہ کو وارننگ دی ہے کہ پاکستان کسی کو بھی اپنے امن کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے نہیں دے گا۔ انہوں نے اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ احسان اقبال نے کہا کہ ٹرمپ کا حالیہ بیان ان قربانیوں کی توہین ہے جو پاکستان کے عوام نے دی ہے۔ لیٹن امریکہ کے ملک پیرو میں ایک بس 100 فیٹ گہری کھائی میں گر پڑی جس سے 28 لوگ ہلاک ہو گئے۔ یہ حادثہ دارالحکومت لیما کے قریب پیش آیا۔ اس بس میں 57 لوگ سوار تھے۔ پتہ چلا کہ ڈرائیور نے گاڑی پر سے کنٹرول کھو دیا جس کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا۔
अब बात करते हैं 3 तलाक मसले की। राज्यसभा की कार्रवाई को 3 तलाक मसले पर गड़बड़ के दौरान मुलतवी कर दिया गया। अपोजिशन ने इस मसले पर वोटों की तकसीम या डिवीजन का मुतालबा किया। अपोजिशन ने कहा कि 3 तलाक बिल को सेलेक्ट कमेटी से रुजू करना चाहिए, लेकिन हुकूमत ये बात मानने के लिए तैयार नहीं थी, जिस पर अपोजिशन ने डिवीजन का मुतालबा किया। लीडर ऑफ अपोजिशन गुलाम नबी आज़ाद ने गड़बड़ के दौरान कहा कि जमहूरियत में अक्सरियत की राय सुनी जानी चाहिए, इसीलिए हम इस बारे में वोटिंग की तकसीम चाहते हैं। दूसरी तरफ बीजेपी अरकान ने अपनी गड़बड़ जारी रखी। पीजे कोरियन ने जो कुर्सी सदारत पर फायज थे कहा कि वो गड़बड़ के दौरान कोई कार्रवाई नहीं चला सकते, इसीलिए उन्होंने ऐवान को दिन भर के लिए मुलतवी कर दिया। राज्यसभा में बीजेपी और इत्तेहादी जमातों को अक्सरियत हासिल नहीं है। पिछले हफ्ते 3 तलाक बिल लोकसभा में मंजूर किया गया था। भाई सबको सुनने के लिए तैयार हो। उन्होंने हमारा देखिए गुलाम नबी जी नहीं, आप जो बोल रहे हो रिकॉर्ड में नहीं जा रहे। रवि जी आप इतना सीनियर है, अनुभवी है, रिकॉर्ड में नहीं जा रहे तो फायदा क्या है? Then I am adjourning the house to meet at 12 o'clock again. इस दौरान बीजेपी के सीनियर लीडर और राज्यसभा रुकन सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा कि अगर 3 तलाक बिल राज्यसभा में मंजूर नहीं होता है तो पार्लियामेंट का मुश्तरका सेशन बुलाना चाहिए। दलितों के महाराष्ट्र बंद के दौरान तशद्दुद के बाद वाकयात पेश आए। मुजाहिरीन ने कई जगह रेल रोको, एहतजाज किया और रैलियां निकाली। दलित तंजीमों ने महाराष्ट्र बंद की कॉल दी थी। पुणे के करीब एक 28 साल नौजवान की मौत पर एहतजाज के लिए महाराष्ट्र बंद बनाने का ऐलान किया गया था, जिससे काफी तनाव पैदा हो गया। मुंबई में स्कूल कॉलेजेस खुले रहे, लेकिन ज्यादातर बसें सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर नहीं चलाई गईं। औरंगाबाद यूनिवर्सिटी के बाद इम्तिहानात मुलतवी कर दिए गए। इसके अलावा बाज़ जगह इंटरनेट सर्विसेज भी रोक दी गईं। थाने, नागपुर, पुणे और दूसरे शहरों में बंद का असर देखा गया। कोंकण इलाके में बंद मुकम्मल रहा। बीड़, लातूर, शोलापुर, जलगांव, धूलिया, अहमदनगर, नासिक जैसे मराठवाड़ा इलाकों में बंद कामयाब रहा, जहां दलितों की ज्यादा आबादी है। बंद के दौरान बाज़ बसों पर हमलों की खबरें आई हैं। मुंबई में बंद का मिला जुला असर देखा गया। इस दौरान बीजेपी के एक रुकन असम्बली के दफ्तर पर हमले की भी खबर मिली है। कांग्रेस ने इल्जाम लगाया कि महाराष्ट्र के तशद्दुद में आरएसएस का हाथ है। पार्टी ने तनकीद की कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी इस मसले पर खामोश बैठे हुए हैं। आरएसएस ने महाराष्ट्र के ताज़ा तशद्दुद में अपने किसी भी रोल के इल्जाम को रद्द कर दिया। इस दौरान बाज़ दलित तंजीमों ने बंद की अपीलें वापस ले ली। महाराष्ट्र वाकयात की गूंज पार्लियामेंट में भी सुनाई दी। लोकसभा और राज्यसभा दोनों ऐवानों में यह मसला उठाया गया। कांग्रेस और दूसरी अपोजिशन पार्टियों ने सूरत हाल से निपटने में नाकामी के लिए बीजेपी हुकूमत पर तनकीद की। आम आदमी पार्टी लीडर कुमार विश्वास ने पार्टी चीफ और दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल पर गुस्से का इजहार किया है। राज्यसभा के लिए आम आदमी पार्टी के 3 उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की गई, जिसके बाद कुमार विश्वास ने मीडिया से बातचीत की और अपना गुस्सा उतारा। उन्होंने कहा कि मुझे सच बोलने की सजा दी गई, मैं मेरी शहादत कबूल करता हूं। आम आदमी पार्टी ने इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया के साबिक सदर एनडी गुप्ता, बिजनेसमैन और सामाजिक कारकुन सुशील गुप्ता और पार्टी ओहदेदार संजय सिंह को 16 जनवरी को होने वाले राज्यसभा इलेक्शंस के लिए नॉमिनेट किया है। कुमार विश्वास और अरविंद केजरीवाल के दरमियान कुछ अरसे से सब कुछ ठीक नहीं है। अब दिलों को छू जाने वाली एक लव स्टोरी की बात करते हैं। अमेरिका की न्यू जर्सी रियासत में एक औरत की अनोखी अंदाज में शादी हुई और शादी के कुछ घंटे बाद ही दुल्हन इस दुनिया से चल बसी। न्यू जर्सी के डेविड मॉशर ने हीथर नामी इस औरत से शादी की थी, जो कैंसर की खतरनाक बीमारी का शिकार थी। इस शादी के 18 घंटे बाद ही दुल्हन हीथर इस दुनिया को छोड़कर चली गई। शादी कुछ इस अंदाज में हुई कि दुल्हन हॉस्पिटल के बेड पर ऑक्सीजन मास्क पहने हुए थी। इन दोनों की 2015 में एक डांस क्लास के दौरान मुलाकात हुई थी और दोनों फौरी एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए। डेविड ने बताया कि उन्होंने 23 दिसंबर 2016 को हीथर से अपनी मोहब्बत के इजहार का फैसला किया और उसी दिन डॉक्टर्स ने बताया कि हीथर को कैंसर है, लेकिन वो इस खबर को सुनने के बाद भी शादी के फैसले पर कायम रहा। उन्होंने कहा कि 30 दिसंबर को दोनों की शादी तय पाई, लेकिन डॉक्टरों ने कहा कि हीथर के पास ज्यादा वक्त नहीं है, जिसके बाद शादी की तारीख यानी जल्दी की गई और 22 दिसंबर को शादी की गई और अगले ही दिन यानी 23 दिसंबर को हीथर अपने महबूब को अकेला छोड़कर इस दुनिया से चली गई। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में? आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। ईरान में हुकूमत के खिलाफ मुजाहिरे थमे, इस्लामी निजाम के हजारों हामी सड़कों पर निकल पड़े। हसन रूहानी ने बदअमनी के लिए फ्रांस से सरगर्म तंजीम को जिम्मेदार बताया। इमैनुअल मैक्रोन से बातचीत में किया कार्रवाई का मुतालबा।
امریکہ نے ایران کے حالات پر سیکیورٹی کونسل کی ہنگامی میٹنگ بلانے کا کیا مطالبہ، درخواست رد کر دی گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے دی فلسطین کی مالی امداد روکنے کی دھمکی، ڈیل قبول کرنے کے لیے دباؤ ڈالنے کی کوشش۔ محمود عباس کی پی ایل او نے ٹرمپ پر کیا غصے کا اظہار، کہا فلسطینی بکاؤ نہیں ہیں۔ متحدہ یروشلم بل اسرائیلی پارلیمنٹ میں منظور، جارڈن نے کہا 2 ریاستی حل خطرے میں پڑ گیا۔ میرا نیوکلیئر بٹن زیادہ بڑا اور طاقتور ہے، کم جونگ ان کی دھمکی پر ڈونلڈ ٹرمپ کا جواب، نارتھ کوریا نے ساؤتھ کے ساتھ ہاٹ لائن کھول دی۔ امریکہ 48 گھنٹوں کے اندر پاکستان کے خلاف سخت قدم اٹھائے گا، کہا اسلام آباد کئی سال سے ڈبل گیم کھیل رہا ہے۔ 3 طلاق بل پر راجیہ سبھا میں گڑبڑ، کارروائی ملتوی کر دی گئی۔ یہ تھی آج کی خبریں، شجی اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔